जमीयत उलमा इस्लाम को शिकस्त देने के लिए इस्टेब्लिशमेंट ने सियासतदानों से पैसे लिए। पहले कहा कि बनाई गई, लेकिन अब पता चल रहा है कि असेंबलियां खरीदी और बेची गई। अल्लाह के ऊपर एतबार करके बोल रहा हूं कि अगर आज मुल्क कायम है, मुल्क में अमन और अमान है, तो वो फौज के किरदार की वजह से नहीं, बल्कि जमीयत उलमा इस्लाम के किरदार की वजह से। फौज का किरदार कम और जमीयत उलमा इस्लाम का किरदार ज्यादा है। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, आप देख रहे हैं जोत न्यूज और मैं हूं एन लारिक डेली इश्यूज के साथ। नाज़रीन, मौलाना फजल रहमान ने आज पेशीन में जलसा किया है, लेकिन आगे बढ़ने से पहले आपसे एक रिक्वेस्ट है, अगर आप मेरे चैनल पर नए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिएगा। मौलाना फजल रहमान ने पशीन जलसे में खिताब किया और बड़ा धुआंधार खिताब किया है। और मौलाना फजल रहमान ने माह रमजान में जो सुकून हासिल किया सियासत से दूर रहकर फिलहाल, और फिर उन्होंने कहा था कि हम तहरीक का आगाज करेंगे, तो आज उन्होंने अपनी तहरीक का आगाज बलूचिस्तान की सरजमीन से कर दिया है। बलूचिस्तान की सरजमीन पे खड़े होकर मौलाना फजल रहमान ने एस्टेब्लिशमेंट को ललकारा है। बलूचिस्तान की सरजमीन पर खड़े होकर मौजूदा हुकूमत को मौलाना फजल रहमान ने ललकारा। ये ललकार क्यों है? आखिर मौलाना फजल रहमान साहब तहरीक क्यों शुरू कर रहे हैं? मौलाना फजल रहमान साहब एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ क्यों है? मौलाना फजल रहमान साहब इस मौजूदा हुकूमत के खिलाफ क्यों है? तो जैसा कि मैंने अपने इंट्रो में कहा कि मौलाना फजल रहमान साहब कह रहे हैं कि असेंबलियां खरीदी गई, असेंबलियां बेची गई। एस्टेब्लिशमेंट सीधी सीधी मुलविस है सियासतदानों से पैसे लेने में। एस्टेब्लिशमेंट ने जमीयत उलमा इस्लाम को शिकस्त देने के लिए सियासतदानों को खरीदा, सियासतदानों को असेंबलियां बेची। और ये कठपुतली हुक्मरान, इनके पीछे एस्टेब्लिशमेंट कब तक छुपती रहेगी? बड़ा ही सख्त लहजा आज मौलाना फजल रहमान ने इस्तेमाल किया है। वैसे तो मौलाना फजल रहमान साहब हमेशा एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ ना सख्त लहजा इस्तेमाल करते हैं, लेकिन आज पशीन से जो उन्होंने जबान का इस्तेमाल किया है, उन्होंने पाकिस्तान की तारीख के ऊपर बात की है। पाकिस्तान कैसे बना, पाकिस्तान बनाने में किसका किरदार था। उन्होंने अपने उलमा किराम का नाम लिया, अवाम की बात की, अमेरिका की बात की, और साथ ही साथ फलस्तीन की बात की, इमरान खान की बात की। लेकिन खास तौर पर जैसा कि मैंने कहा कि मौलाना फजल रहमान साहब को आखिर जरूरत क्यों पड़ी कि वो तहरीक का आगाज करें? कुछ रोज कबल अपोजिशन की 6 जमातों ने भी तहरीक का आगाज किया है, लेकिन उनमें इतना दमखम नहीं। लेकिन अगर वाकई मौलाना फजल रहमान साहब उस तहरीक का हिस्सा बन जाते हैं तो फिर वो तहरीक बिल्कुल इस हुकूमत को गिराएगी। अगर नहीं, क्या मौलाना फजल रहमान ने कोई और रास्ता तो अख्तियार नहीं किया? मौलाना फजल रहमान ने बलूचिस्तान असेंबली का नाम लिया कि वो बेची गई और खरीदी गई। मौलाना फजल रहमान ने सिंध असेंबली का नाम लिया कि वो खरीदी गई और बेची गई। मौलाना फजल रहमान ने खैबर पख्तूनख्वा असेंबली का नाम लिया कि वो खरीदी गई और बेची गई। लेकिन याद रखें कि मौलाना फजल रहमान ने पंजाब असेंबली का नाम नहीं लिया। पंजाब असेंबली का नाम क्यों नहीं लिया? मौलाना फजल रहमान ने शहबाज शरीफ के खिलाफ तो ऐलान जंग का आगाज कर दिया है। मौलाना फजल रहमान ने इस इत्तेहादी हुकूमत के खिलाफ तो तबले जंग बजा दिया, लेकिन मौलाना फजल रहमान ने मियां साहब का नाम नहीं लिया। मौलाना फजल रहमान ने पंजाब असेंबली का नाम नहीं लिया। मौलाना फजल रहमान ने पंजाब हुकूमत का नाम नहीं लिया, क्योंकि मौलाना फजल रहमान साहब को पता है कि मियां साहब की बेटी वहां पर वजीर आला पंजाब है, तो वजीर आला पंजाब का नाम नहीं लिया। पंजाब असेंबली की खरीदो फरोख्त का नाम नहीं लिया। मुझे लग रहा है ऐसे कि कोई खिचड़ी पक रही है। मुझे लग रहा है, न जाने क्यों मुझे लग रहा है कि मौलाना फजल रहमान साहब और मियां साहब के बीच में कोई बात हुई है, पर्दे के पीछे उनकी कोई मुलाकात हुई। आपको याद है कि कुछ अर्सा कबल मौलाना फजल रहमान साहब और मियां साहब के माबैन मुलाकात हुई थी। उस मुलाकात में क्या तय पाया? जब सेनेट के इलेक्शन हो रहे थे, उस दौरान मुलाकात हुई थी मौलाना फजल रहमान की और मियां साहब की, उस इलेक्शन से पहले। मुझे लग रहा है कि क्या मौलाना फजल रहमान साहब और मियां साहब मिलके इन फ्यूचर कोई एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कोई इत्तेहाद या एस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ कोई नई तहरीक का आगाज तो नहीं करने वाले? देखिए, पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। भले ही आपको नेशनल मीडिया के ऊपर कल रात से आप देख रहे हैं कि मियां साहब के हवाले से बातें चल रही हैं कि मियां साहब वजीर आजम नहीं बनना चाह रहे थे। हालांकि जब मियां साहब आए थे तो मियां साहब के आने के लिए एक गाना मुतारफ करवाया गया था कि आओ मुल्क को संभालो नवाज शरीफ, आओ फिर से संभालो नवाज शरीफ। आपको याद है ना? वो गाना इस वजह से बनाया गया था कि मियां साहब को चौथी बार वजीर आजम बनवाना था। मियां साहब के साथ सेटलमेंट हो चुकी थी। लेकिन पाकिस्तान में कुछ भी हो सकता है। एस्टेब्लिशमेंट जिससे चाहे
اپنے معاملات سیٹ کر لے، جس سے چاہے اپنے معاملات ختم کر لے۔ عمران خان صاحب کی حکومت کیسے گئی آپ سب کو پتا ہے۔ اب یہ جو موجودہ حکومت ہے اور جو مولانا فضل الرحمان صاحب خاص کر کے تحریک کا جو آغاز انہوں نے کر دیا وہ اس طرح سے، کیونکہ 8 فروری کے الیکشن کو وہ متنازع قرار دے رہے ہیں اور اس میں کوئی شک و شبہ نہیں، جس طریقے سے بندر بانٹ کی گئی ہے ایسے ہو ہی نہیں سکتا۔ 8 فروری کے الیکشن کو مولانا فضل الرحمان نے بالکل آج مسترد کیا ہے، قرارداد پاس کیے اور مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ ہم ضمنی انتخابات کا بھی بائیکاٹ کر رہے ہیں۔ انہوں نے یہ جو کل ضمنی انتخابات ہونے والے ہیں ان کا آج انہوں نے بائیکاٹ کر دیا ہے کل، حالانکہ ضمنی انتخابات ہیں لیکن مولانا فضل الرحمان نے اس کا بھی بائیکاٹ کر دیا ہے۔ مولانا فضل الرحمان کو توقع تھی کہ اس مرتبہ ہمیں سیٹیں زیادہ ملیں گی، انہوں نے بہت محنت کی تھی، عدم اعتماد کی تحریک میں ان کا بہت بڑا ہاتھ تھا۔ جنرل باجوہ صاحب سے مل کر انہوں نے خود کہا ہے، اب تو منظر عام پہ چیزیں آ گئی ہیں، اس میں کوئی شک و شبہ نہیں، میں بھی بارہا کہتا ہوا آتا ہوں کہ عمران خان صاحب کو جو لائے تھے عمران خان صاحب کو انہوں نے نکالا۔ اب خان صاحب بھلے کسی پر بھی الزام لگائیں، شیر افضل بروقت تو یہ بھی کہہ رہے ہیں کہ سعودی عرب کا بھی ہاتھ تھا اس میں، سعودی عرب نے مل کر اس میں ریجیم چینج آپریشن میں اپنا حصہ ڈالا ہے، لیکن خان صاحب اس کی تردید کر رہے ہیں۔ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ نہیں، وہ صفائیاں پیش کر رہے ہیں۔ خان صاحب کہہ رہے ہیں کہ جب میری حکومت تھی تو اس دوران مارچ کے مہینے میں $2 ارب کا پاکستان کو سعودی عرب نے ایک سہارا دیا تھا، ہم ان کے خلاف کیسے جا سکتے ہیں یا وہ کیسے ہمارے خلاف جا سکتے ہیں۔ بہرحال باتیں کئی ساری ہیں لیکن مقصد کہنے کا یہ کہ مولانا فضل الرحمان نے آج تبلیغ جنگ بجا دیا ہے۔ یہ جو سابقہ اتحادی ہیں مولانا فضل الرحمان صاحب کے، میاں شہباز شریف صاحب، ان کے خلاف، ان کی حکومت کے خلاف، کیونکہ وہ اسٹیبلشمنٹ کے قریب پائے جاتے ہیں۔ اب مولانا فضل الرحمان اینٹی اسٹیبلشمنٹ ہے اور مولانا فضل الرحمان نے بالکل سیدھے سیدھے وار کیے اور مولانا فضل الرحمان نے تیروں کی بارش جو آج کی اسٹیبلشمنٹ کے خلاف یا اسٹیبلشمنٹ کے اوپر اور تبلیغ جنگ جیسا کہ میں نے کہا کہ بجا دیا ہے۔ ہم اس حکومت کو نہیں چلنے دیں گے، علل اعلان آج پشین جلسے میں مولانا فضل الرحمان نے یہ اعلان کیا ہے اور مولانا فضل الرحمان کہہ رہے ہیں کہ آج جو پاکستان میں امن و امان قائم ہے، ادارے قائم ہے، ملک سلامت ہے، تو وہ فوج کا کردار کم، جمعیت علماء اسلام کا کردار زیادہ ہے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے کہ اگر جنگ چھڑ گئی تو سوچو آپ کہاں کھڑے ہوگے، آپ رہو گے بھی یا نہیں۔ ہم تو میدان میں کھڑے ہیں اس پہاڑ کی طرح، انہوں نے کہا پہاڑ کے اشارہ، انہوں نے پہاڑ کی طرف اشارہ کر کے کہا کہ اس پہاڑ کی طرح ہم میدان میں چٹان کی طرح کھڑے۔ یاد رکھو اگر جنگ چھڑ گئی تو تم اپنے مستقبل کے بارے میں سوچو کہ تم ہوگے بھی یا نہیں، رہو گے بھی یا نہیں۔ تو مقصد کہنے کا مولانا فضل الرحمان نے کہا ہے میرے آبا و اجداد نے بزدلی کی سیاست مجھے نہیں سکھائی، میرے آبا و اجداد نے مجھے جرت کی سیاست سکھائی ہے اور میں جرت کے ساتھ لڑوں گا۔ اور انہوں نے کہا کہ میری گدی میں جو ڈالی گئی ہے وہ جرت ڈالی گئی ہے، میری گدی میں بزدلی نہیں ڈالی گئی ہے، بزدلی کی سیاست کی ہوگی، سیکھی ہوگی کسی اور نے۔ مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ میرے آبا و اجداد نے مجھے جرت کی، ہمت کی، بہادری کی سیاست سکھائی ہے۔ مولانا فضل الرحمان کا یہ بھی کہنا تھا کہ ہم نے سنجیدہ سیاست کی ہے، ہم نے ملک کے حالات کو مد نظر رکھتے ہوئے بیرونی طور پر اور اندرونی طور پر ہم نے ملک کو مستحکم رکھنے کے لیے اپنا کردار ادا کیا ہے۔ لیکن اگر تم آئین کو اپنے بوٹوں تلے روندو گے، اگر جمہوریت کو اپنے بوٹوں تلے روندو گے اور اگر اسمبلیوں کو آپ گھر کی لونڈیاں بنا کے رکھو گے تو پھر جنگ ہوگی۔ مولانا نے آج اعلان جنگ کر دیا ہے۔ اب دیکھنا یہ ہے کہ آنے والے دنوں میں کیا ہوتا ہے، کیونکہ ایک طرف اپوزیشن کی 6 جماعتیں ہیں، انہوں نے بھی تحریک کا آغاز کر دیا ہے، تحریک تحفظ آئین پاکستان کے نام پر، اور دوسری جانب آج مولانا فضل الرحمان نے بھی بلوچستان کی سرزمین سے اپنی تحریک کا آغاز کیا ہے، اپوزیشن کی جماعتوں نے بھی بلوچستان کی سرزمین سے اپنی تحریک کا آغاز کیا ہے اور مولانا فضل الرحمان نے بھی اپنی تحریک کا آغاز بلوچستان کی سرزمین سے کیا ہے۔ ایک طرف اسٹیبلشمنٹ اور موجودہ حکومت ہے وہ معیشت کو بہتر بنانے میں لگی ہوئی ہے، لیکن اب اس سارے معاملات کے بعد، اس آج کے جلسے کے بعد مولانا فضل الرحمان نے کہا کہ ہم پورے پاکستان میں اس تحریک کو پھیلائیں گے اور اپوزیشن کی جماعتوں نے بھی یہی کہا تھا۔ آنے والے دنوں میں مجھے تو نہیں لگ رہا ہے کہ مولانا فضل الرحمان صاحب اپوزیشن کی جماعتوں کے ساتھ مل کر چلیں گے،
क्योंकि अपोजिशन की जमातों की जानिब से, खास करके पीटीआई की जानिब से, शेर अफजल मरवत की जानिब से मौलाना फजल रहमान के खिलाफ जो जबान का इस्तेमाल किया, उसकी सख्त मजम्मत की थी। जमीयत उलमा इस्लाम के तर्जुमान की जानिब से सख्त मजम्मत की गई थी। और मुझे नहीं लग रहा कि पीटीआई के साथ या इन 6 जमातों के साथ मौलाना फजल रहमान साहब का अलहाक होगा। मुझे लग रहा है, जैसा कि मैंने आपको बताया, कि मियां साहब और मौलाना फजल रहमान के माबेन मुलाकात होगी, और मुलाकात के बाद मुझे लग रहा है ऐसे कि शायद कोई अपनी तहरीक का आगाज करें, क्योंकि मौलाना फजल रहमान का जो लब लहजा था, जब मियां साहब का वो नाम ले रहे थे, वो हंस भी रहे थे। मुझे लग रहा है कि पर्दे के पीछे कोई मामला चल रहे हैं या मुलाकातें चल रही हैं। बहरहाल आगे देखते हैं क्या होगा। मैंने आपके सामने आज मौलाना फजल रहमान के स्पेशल वाले जलसे के हवाले से सारी चीजें आपके सामने रखी है। और अगर ये मेरी वीडियो आपको पसंद आए तो सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा और शेयर भी जरूर कीजिएगा। कमेंट सेक्शन में राय का इजहार जरूर कीजिएगा। अल्लाह हाफ़िज़।